बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। खान साहब की कुछ मुलाकातें हुई हैं और ये खबरें मैं अभी आपको देता रहा हूँ, लेकिन इन मुलाकातों के नताइज सामने आना शुरू हो गए। मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि कोई खान साहब की और इस्टेब्लिशमेंट की कोई डील हो गई है, खान साहब को कहा गया है कि आप फलां हफ्ते वजीर, मेरे पास मैं ऐसी कोई खबर नहीं दूंगा। मैं आपको खबर वो दूंगा जो आप खुद सुनेंगे, आप खुद उसका फैसला करेंगे कि खान साहब की मुलाकातों के बाद चीखों की आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं। और कल तक हमें जो बताया जा रहा था कि पाकिस्तान में ताकतवर हल्के न्यूट्रल हो चुके हैं, उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, इमरान खान जो हैं जानबूझ के उनको सियासत के अंदर इन्वॉल्व कर रहे हैं और ये बहुत खिलाफ वर्जी हो रही है। ये अब नवाज शरीफ के कारे खास ने एक बार फिर वही इल्ज़ामात लगाए हैं कि जी इमरान खान जो रातों को मुलाकातें करते हैं हमें पता है, उन मुलाकातों के अंदर क्या मंसूबे बनते हैं हमें ये भी पता है। फिर कहा गया कि आपको कहीं से कहा गया है, यानी ये जो खान साहब मार्च करने जा रहे हैं जिसका उन्होंने आज ऐलान करना है रहीम यार खान के अंदर, अब रात के वक्त भी एक जलसे का मंजर था। हालांकि आज दिन में आज जलसा है, लेकिन जो रात गुजरी है इस रात को भी लग ही रहा था कि जैसे जलसा आज रात को है, लोग रहीम यार खान जैसे इलाके के अंदर बाहर आ गए। अब अंदाजा ये करें कि एक तो नवाज शरीफ के कारे खास ने, दूसरा बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुल्क से बाहर बैठ के क्या बातें की हैं। ये खुद से एक ऐसी बात है जो आप सुनेंगे आपको अंदाजा होगा। अब हुकूमत खुद बैठ के ताकतवर हलकों के ऊपर इल्जामात लगा रही है और उन्होंने क्या बात की है ये मैं ज़रा आपको सुनवाना चाहता हूं। और खान साहब तो चूंकि तैयारी के साथ आएंगे और हुकूमत ने पहले से इमरान खान की कामयाबी को मान लिया है, क्योंकि जब आप इल्ज़ाम तराशी पे आ जाते हैं तो फिर इसका मतलब ये होता है कि आपके पास कोई तोड़ नहीं है। तो अब आप इस्टेब्लिशमेंट पे लगाएं, ताकतवर हलकों पे लगाएं, किसी और हल्के पे लगाएं और कहें जी इमरान खान उनकी मर्जी से आ रहे हैं, तो करें ज़रा सामना। अब आप तो कहते थे कि न्यूट्रल है, इमरान खान के साथ कोई भी नहीं है, ये ज़रा सुनिएगा। हो गया है, अगर न्यूट्रल हो गए हैं चीजें तो नजर भी आना चाहिए। ये न्यूट्रल कौन है? जावेद लतीफ कह रहे हैं कि अगर कोई न्यूट्रल हो गया है तो ये न्यूट्रल नजर भी आना चाहिए। इसका क्या मतलब है? न्यूट्रल एस्टेब्लिशमेंट के मुतालिक कहा जा रहा है, फौज के मुतालिक कहा रहा है, ये क्या इल्जामात लगाए जा रहे हैं, जरा आगे सुनिए। अगर हमें धमकी ये दी जा रही है कि जनाब 25 मई को मेरी मुकम्मल तैयारी नहीं थी, और फिर भाई आज कौन सी तैयारी करके आ रहे हो? अगर मजल्ला जत्थों को लेकर आ रहे हो तो क्या हमें मालूम नहीं? क्या हम जानते नहीं कि अब तुम्हारी तैयारी क्या है और किन मकासद के लिए तुम रातों को किन किन को मिलते हो? रातों को किन किन से मिलते हो, ये किससे मुलाकातें होती रही? क्या ये इमरान खान ऑपोजिशन में होते हुए पिंडी वालों से पहली बार मुलाकात कर रहे हैं? नहीं, शहबाज शरीफ करते रहे हैं, मानते हैं नून लीग वाले। तो अब आपको क्या तकलीफ हो गई है? अब आपकी हुकूमत गिरती हुई आपको नजर आ रही है, अब इमरान खान की मुहिम नजर आ रही है। जरा और सुनिए। अब हमें क्या मालूम हुआ अभी तक? खान साहब की मुलाकातों के ऊपर इतराज है, दूसरा वो इदारों के न्यूट्रल होने के ऊपर सवाल उठा रहे हैं। जरा आगे चलिए। और क्या क्या मनसूबाबंदी होती है? तू तो एक चाबी वाला खिलौना है। और क्या क्या मनसूबाबंदी होती है और खान साहब को चाबी वाला खिलौना कहा जा रहा है? यानी उनका ख्याल यह है कि उनकी हुकूमत के खिलाफ कोई और कैंपेन कर रहा है, कोई और ये सारा कुछ करवा रहा है। वो उन्होंने शुरू में बता दिया है, जरा और सुन लीजिए। चाबी वाला खिलौना अपनी मर्जी से मूव नहीं करता। ये हमारे इल्म में है कि वो मसल्ला जत्थे जो लेकर आ रहे हो साथ, जो तुम कह रहे हो कि मैं इस दफा तैयारी से आ रहा हूँ, किसी को छुपने की जगह नहीं मिलेगी, तुम लाशें गिराना चाहते हो, तुम रातों को मिलते हो, तो तुम्हें कहा जा रहा है कि अगर लाशें गिराओगे तो थर्ड अंपायर की जानब देखोगे तो उंगली खड़ी होगी। नई बात, तुम रातों को मिलते हो, तुम्हें कहा जा रहा है कि लाशें गिराओगे तो थर्ड अंपायर की उंगली खड़ी होगी। अंपायर से क्या मुराद है? उंगली की बातें कौन करता रहा है? बताएं ना आप। इसका मतलब यह है कि वो कह रहे हैं कि इमरान खान को, वो जो न्यूट्रल हैं वो कह रहे हैं कि आओ, वो इमरान खान को ला रहे हैं और वो इमरान खान को कह रहे हैं कि लाशें गिराओगे तो ही थर्ड अंपायर की उंगली गिरेगी और हुकूमत गिरेगी। और वो कह रहे हैं हमें इल्म है। ये कौन कह रहा है? ये सिटिंग मिनिस्टर कह रहा है, ये नवाज शरीफ का कारे खास कह रहा है। जरा और सुन लीजिए। अगर आज भी तुम लाडले ना हो तो ये जमात ताश के पत्तों की तरह बिखर जाए।
ابھی بھی وہ کہتے ہیں کہ تم اگر لاڈلے نہ ہو تو یہ پتوں کی طرح بکھر جائیں. آپ بکھیر کے دکھا لیں. آپ تو خود گواہیاں دیتے رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے. آپ تو کہتے رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی پولیٹیکل رول نہیں ہے. اب جب آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہا تو آپ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف چل دوڑے ہیں. آج بھی ان کو تسلی دی جا رہی ہے کہ فکر نہ کرو، ہاتھ پہ گیا ہے. قوم کے ریاست کے وسیع تر مفاد میں جو سیاست کی قربانی دینے کا مقصد تھا اس کو پورا کرنے کی خاطر خاموش ہیں. مگر مت کوئی سمجھے کہ تھرڈ امپائر کی انگلی کھڑی ہو اور ہم خاموش رہیں. گفتگو آپ نے سن لی. وہ کہہ رہے ہیں جی ان کو تسلیاں دی جا رہی ہیں، ساتھ دھمکی دی کہ ہم ریاست کے وسیع تر مفاد میں جو ہم نے سیاسی قربانیاں دی ہیں ہم اس وجہ سے خاموش ہیں، لیکن یہ مت سمجھا جائے کہ ہم خاموش رہیں گے. اس سے پہلے بھی جاوید لطیف نے ایک پریس کانفرنس کی اور کہا تھا کہ 15 اکتوبر تک ہم صبر کریں گے، پھر ہماری زبانیں کھل جائیں گی. یہ کس کو آپ باتیں کر رہے ہیں؟ اتنی جلدی آپ کی ہمت جواب دے گئی ہے. دوسری جانب بلاول بھٹو زرداری امریکہ گئے ہوئے ہیں. انہوں نے پاکستان کی افواج کے متعلق، پاکستان کے ملٹری کے اداروں کے متعلق، پاکستان کی ملٹری لیڈرشپ کے متعلق کیا کچھ الفاظ استعمال کیے ہیں، ذرا وہ بھی سن لیجئے. There's no delay in any appointment. Mr. Khan wanted to ensure that every appointment, whether it was within the ISI or whether it was in the army, were politically partisan associates to him. And it's not the case with your government. Absolutely not. We haven't appointed anyone. This is an existential threat to our democracy, that if instead of being service to the state of Pakistan and commanders of our armed forces, they conduct themselves as a wing of the Tehreek-e-Insaf political party. So this is an absolute, would be and is an... باہر کی سرزمین کے اوپر بیٹھ کے افواج پاکستان کی لیڈرشپ کے اوپر جانبداری کا الزام لگایا جا رہا ہے، جس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ انہوں نے جناب اپنے آپ کو ونگ کے طور پہ اس طرح کا. اب مجھے یہ بتائیے کیا اس کے اوپر کوئی رد عمل آئے گا؟ کیا ادارے اس کے اوپر گفتگو کریں گے یا صرف اور صرف عمران خان کے اوپر رد عمل دینا ہے؟ پھر میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، چونکہ آپ جانتے ہیں کہ ایک تو شہباز شریف نے رات کو تقریر کی، ایک تو وہ لوگ ان کی تھوک لگانے والا جو ہے اس کے اوپر بہت کریں. چلیں ٹھیک ہے، میں اس کے اوپر زیادہ کامنٹ نہیں کرنا چاہتا. شہباز شریف نے وہاں پہ عمران خان کی بھی ایک اقدام کی تعریف کی، میں وہ ضرور آپ کو بتانا چاہتا ہوں. جو عمران خان نے اسلامو فوبیا کے حوالے سے قرارداد اور 15 مارچ کا عالمی دن قرار دلوانے کے حوالے سے ان کے کام کی تعریف کی، یہ اچھی بات ہے. رہی بات، بہت سارے لوگ کہہ رہے تھے شہباز شریف نے خالی کرسیوں سے خطاب کیا. یہ مسئلہ شہباز شریف کا یا نہیں ہے، یہ مسئلہ کچھ اور ہے کہ ہماری خارجہ پالیسی کی ناکامی ہے. وہ کوئی بھی ہو، میرا خیال ہے اس کے اوپر ہمیں کام کرنا چاہیے. جو اس کے رسپانسبل ہے ان سے جواب مانگنا چاہیے. اچھا، پنجاب حکومت نے بڑا اہم رول پلے کیا. پنجاب حکومت سے پولیس مانگی گئی تھی، نفری مانگی گئی تھی، اور خیبر پختونخوا پولیس سے. پنجاب حکومت نے اسلام آباد میں پنجاب پولیس کی نفری نہ بھجوانے کا فیصلہ کر لیا ہے. آئی جی وزیر داخلہ پنجاب نے وفاقی وزارت داخلہ کے مراسلے کا جواب دے دیا ہے اور بوقت ضرور سیکورٹی کے پیش نظر راول پنڈی پولیس کو ذمہ داریاں سونپی جائے گی. فی الحال انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ اس بارے میں کسی قسم کی کوئی نفری ان کو فراہم نہیں کریں گے. ایک اور اچھی بات جو ہے، چونکہ آج کل اہلی اور نااہلی کے بہت زیادہ کیسز چل رہے ہیں، انٹرنیشنل کانفرنس تھی، وہاں پہ چیف جسٹس نے بھی خطاب کیا جس میں وہ مذاکرات والی بات تھی. وہ ویڈیو آپ نے رات کو دیکھ لی تھی. اس کے بعد جسٹس اطہر مین اللہ صاحب نے بہت ساری باتیں کی اور اپنی غلطیوں کو مانا. پھر انہوں نے بڑی دلچسپ بات کی، چونکہ آج کل عمران خان کی نااہلی کے بہت ساری، انہوں نے نام تو عمران خان کا نہیں لیا، لیکن اس تناظر میں بات ضرور ہوئی. انہوں نے کہا کہ ہم نے سیاست دانوں کو نااہل کیا، بہت کچھ کیا. مطلب انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے یہ ہیں کہ تاریخ اچھے اور برے فیصلوں کو یاد رکھے گی. عدلیہ نے جو غلطیاں کی ہیں وہ غلطیاں نہیں دہرانی چاہیے. عدلیہ نے بھی طاقتوروں کا ساتھ دیا، طاقتوروں کو پلیٹ فارم فراہم کی. اچھی بات ہے ان کے اندر اگر یہ ریئلائزیشن ہوئی ہے، اگر وہ ان غلطیوں کو سدھارنا چاہتے ہیں، تو میرے خیال سے یہ پازیٹیو اپروچ ہے، یہ پازیٹیو اسپرٹ ہے. ہمیں اس کی تعریف کرنی چاہیے اور ہمیں جس حد تک ہم سپورٹ کر سکتے ہیں وہ سپورٹ کرنا چاہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.